अस्सलाम वालेकुम। नेशनल साइंस एकेडमी तर्जुमातुल कुरान 12वीं क्लास सबक नंबर 3 सूरत नूर। आज हम पढ़ेंगे सूरत नूर। सूरत नूर कुरान मजीद की 24वीं सूरत है। कुरान मजीद के 18वें पारे में है। इस सूरत में 64 आयात और 9 रुकू हैं। ये सूरत मध्य दौर के वस्त में नाजिल हुई। इस सूरत का नाम इसकी आयात नंबर 35 अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज, आसमान अल्लाह आसमानों और जमीनों का नूर है से माखूज हुआ। ठीक है, इसकी आयात थी कि अल्लाह ताला आसमानों और जमीनों का नूर है, उसमें से इसका नाम माखूज हुआ। आप सल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने मर्दों को सूरतुल माइदा सिखाओ, अपनी औरतों को सूरतुल नूर सिखाओ। सूरतुल नूर और इससे पहले सूरतुल मोमिनीन के मज़ामीन मुश्तरक नौयत के हैं, दोनों की एक ही नौयत है। सूरतुल नूर को सूरतुल मोमिनीन का इख्तितामिया भी कहा गया है, यानी जो माशरती जिंदगी से मुतल्लिक मज़ामीन सूरतुल मोमिनून में बयान किए, इनकी तफसील सूरत नूर में आई है। ठीक है, उसमें जो मामलात बयान किए उनकी तफसील आगे सूरत नूर में बयान की गई है। मरकजी मौजू की बात करें तो सूरत नूर का मरकजी मौजू माशरती जिंदगी से मुतल्लिक आदाब का बयान है कि आपने अगर जो जिंदगी गुजारनी है माशरती जिंदगी, उसमें आदाब का क्या होना चाहिए, क्या आदाब होने चाहिए। बुनियादी मज़ामीन, इसकी इब्तिदा में इफ़्फ़त व अस्मत की हिफाजत, अस्मत किसे कहते हैं, इज्जत को कहते हैं। ठीक है, इस्लामी अहकाम बयान किए गए हैं जिनमें बदकारी की सख्त सजा का जिक्र किया गया है कि अगर कोई औरत या मर्द कोई बदकारी करता है तो उनके साथ सख्त सजा दी जाएगी। जानी औरत और जानी मर्द के रवैयों की संगीनी को बयान करके इनके लिए सख्त सजा तजवीज की गई है, जिस तरह पाकबाज औरतों पर तोहमत लगाने की सजा बयान की गई है। ठीक है, अगर कोई मर्द या औरत जना करता है तो जिना करता है उनके लिए सख्त सजा है, और अगर कोई पाक औरत पर कोई तोहमत लगाता है तो उसके लिए भी सख्त सजा है। शोहर के अपनी बीवी पर बदकारी का इल्जाम लगाने की सूरत में इनकी अलैदगी का तरीका बयान किया गया है, जिसको लआन कहते हैं। इस सूरत मुबारक में हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की राहत और पाक दामनी का जिक्र है, जिसको वाक़या अफलक से ताबीर किया गया। इस सूरत में माशरती और अदबी अहकाम भी बयान है। किसी के घर में बगैर इजाजत के दाखिला मना है, अलबत्ता मुसाफिर खाने और सराय वगैरह को इस हुक्म से मुश्तना करार दिया गया है। अगर आपने किसी के घर में भी किसी को भी जाने की इजाजत नहीं, ठीक है, जाने से पहले पूछे और सिर्फ मेहमान सराय तक ठहरा जाए। निगाहें नीचे रखने का हुक्म दिया गया है। औरतों को हुक्म दिया गया है अपने शोहरों, बाप दादा, शोहर के बाप दादा, अपने बेटे, शोहर के बेटे, भाई, भतीजे, भांजे, मुसलमान औरतों, बांदियों, नफसानी ख्वाहिशें पाक मर्दों और छोटे बच्चों के सिवा अपनी ज़ेबो ज़ीनत किसी गैर महरम पर जाहिर ना करें। आप अगर क्या कहते हैं, ईमान वालों को मुखातिब करते हुए इरशाद फरमाया गया है कि आराम करने के 3 मखसूस औकात हैं। ठीक है, कौन कौन से? फजर से पहले, जोहर से पहले, ईशा के बाद। अहले खाना के पास बगैर इजाजत के दाखिल नहीं होना चाहिए। आप किसी के घर गए हो, अगर कोई मर्द है तो उसे पहले घर वालों से इजाजत लेनी चाहिए, फिर दाखिल होना चाहिए। ठीक है, मुसलमान को इरशाद फरमाया गया है कि अपनी गैर शादीशुदा मर्दों, औरतों, गुलामों और बांदियों का निकाह कर दो ताकि वो बुराई से बचे रहें। इस सूरत में अल्लाह की नूरानियत का भी जिक्र है। नूरानियत को यूं भी बयान किया है, अल्लाह जमीन और आसमान का नूर है। इसके नूर की मिसाल ऐसे है जैसे एक ताक में चराग हो। ताक अंधेरे को कहते हैं, उसमें अगर कोई चराग रख दिया जाए वो सारी जगह रोशन हो जाती है, ऐसे ही अल्लाह का नूर है। चराग एक फानूस में रखा हो, फानूस गोया एक मोती जैसा सितारा हो। फानूस किसे कहते हैं? आजकल ये जो लैंप है इसे पहले जमाने से फानूस कहते हैं। ठीक है, ताक में अंधेरे में चिराग है, चिराग को भी आपने फानूस में रखा है। फानूस कैसा है? एक मोती जैसा सितारा, और इस चिराग को जैतून का तेल रोशन कर रहा है। जैतून के तेल को क्या कहा गया है? बड़ा ही महंगा, कीमती और अच्छा तेल समझा जाता है, तो उसके लिए उसे वो रोशन कर रहा है। नूरानियत का ये आलम है कि बगैर शोले के खुद ही रोशनी हो जाए, यानी नूर ही नूर हो जाए। सूरत नूर में मुसलमानों और काफरों के अमाल की मिसाल यूं दी गई है कि मुसलमान अल्लाह के जिक्र से गाफिल नहीं होते,
مطلب اگر کوئی مسلمان ہے تو وہ ہمیشہ اللہ کو یاد رکھتا ہے، قیامت کے دن کا خوف رکھتا ہے، اسے اس بات کا یقین ہے کہ قیامت آئے گی، میرے نامہ اعمال میرے سامنے رکھا جائے گا، ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، جبکہ کافر کے اعمال گویا سراب ہے، دور سے ایسا محسوس ہوتا ہے پانی ہے، قریب جائیں تو کچھ نظر نہیں آتا۔ سورۃ نور میں مومنین اور منافقین کے طرز عمل کا ذکر ہے۔ منافقین اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کی سے روگردانی کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے ہوتے ہیں تو آنکھیں چرا کے نکل جاتے ہیں، جب کسی معاملے میں فیصلہ ان کے خلاف آئے تو انکار کرتے ہیں، جب حق میں آئے تو خوش ہوتے ہیں۔ منافقین قسمیں کھا کھا کر اپنی وفاداری کا یقین دلانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اللہ ان کے دلوں کی کیفیت کو جانتا ہے۔ دنیا اور آخرت میں کامیابی ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں، روگردانی کرنے والوں کے لیے جہنم کا عذاب ہے۔ سورۃ نور میں اہل ایمان کا طرز عمل یہ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلوں کو دل سے تسلیم کرتے ہیں، عذاب مجلس کا خیال رکھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل و جان سے احترام کرتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح نہیں بلاتے جس طرح آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہیں۔ اب اس کی ایکسرسائز دیکھ لیتے ہیں۔ سورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو کون سی سورت سیکھنے کا حکم دیا؟ سورت نور۔ حضرت عائشہ کی پاک دامنی کو بیان کیا گیا ہے سورت نور میں۔ بغیر اجازت داخل ہونے کی اجازت ہے۔ سرائے اور مسافر خانے میں آرام کرنے کے 3 مخصوص اوقات میں سے فجر سے پہلے کا وقت۔ کافروں کے اعمال کو تشبیہ دی گئی ہے سراب سے۔ سورت نور کی فضیلت کے بارے میں ایک حدیث کا ترجمہ کریں۔ جی، تعارف میں لائن ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے مردوں کو سورۃ مائدہ سکھاؤ اور اپنی عورتوں کو سورۃ نور سکھاؤ۔ یہ اس کی فضیلت کے لیے یہ حدیث آ سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ سورۃ نور میں مذکور معاشرتی آداب و احکام میں سے کوئی سے 3 احکام: کسی کے گھر میں بغیر اجازت کے داخل نہ ہوا جائے، اور نگاہیں نیچی رکھی جائیں، اور اس کے علاوہ ایمان والوں کو اور اپنے غیر شادی شدہ مردوں، عورتوں، غلاموں اور باندیوں کا نکاح کر دیا جائے تاکہ وہ برائی سے بچیں، ٹھیک ہے۔ سورۃ نور میں اللہ کی نورانیت کا تذکرہ کن الفاظ میں کیا گیا ہے؟ جی، پیج نمبر 67 ہے۔ سورت میں اللہ کی نورانیت کا ذکر کیا گیا ہے اور نورانیت کو یوں بیان کیا ہے: اللہ زمین و آسمان کا نور ہے۔ اس کی مثال ایسے ہے جیسے ایک تاک میں چراغ ہو، چراغ ایک فانوس میں رکھا ہو، فانوس گویا ایک موتی جیسا ستارہ ہو اور اس چراغ کو زیتون کا تیل روشن کرے۔ نورانیت کا یہ عالم ہے بغیر شعلے کے خود ہی روشن ہو، یعنی نور ہی نور ہو۔ سورۃ نور میں زیب و زینت کے حوالے سے عورتوں کو کیا حکم دیا گیا ہے؟ جی، اس میں عورتوں کو حکم دیا گیا اپنے شوہر، باپ دادا، شوہر کے باپ دادا، اپنے بیٹے، شوہر کے بیٹے، بھائی بھتیجے، بھانجے، مسلمان عورتوں، باندیوں، نفسانی خواہش سے پاک مردوں، چھوٹے بچوں کے سوا اپنی زینت و زیب کسی غیر محرم پر ظاہر نہ کریں۔ سورۃ نور میں اہل ایمان کا کیا طرز عمل ہے؟ آخری پیراگراف سورۃ نور میں بیان کیا گیا ہے ان کا طرز عمل: اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے دل سے تسلیم کرتے ہیں، آداب مجلس کا خیال رکھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل و جان سے احترام کرتے ہیں، اور ان کو ایسے نہیں بلاتے جیسے آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ آیات ہیں، وہ ساری آیات سبق میں موجود ہیں، اور تفصیلی سوال جو ہے اس میں سارا آئے گا، اس میں جتنے مضامین ہیں وہ سارے آئیں گے۔ آج کے لیے شکریہ، اللہ حافظ۔